तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम लूका की इंजील का मुतालिया करते हुए उसके 12वें बाब पर पहुँच चुके हैं। मैं चाहूँगा कि आप बाइबल मुक़द्दस को खोलिए और हमारे साथ इस मुताले में शामिल हो जाइए। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, 12वें बाब में बहुत सी बातें हैं, लिहाजा मैं इन बातों के बारे में आपसे जानना चाहूँगा। इस बाब में मसीह के सबसे शानदार खुतबात में से एक खुतबा मौजूद है। हम मत्ती के 5वें, 6ठे और 7वें बाब में पहाड़ी वाज को देखते हैं। मसीह बादशाह बड़े इख्तियार से कलाम करता है, जो मत्ती के 5वें, 6ठे और 7वें बाब में है। मत्ती की अंजील मसीह के बड़े खुतबात का बयान करती है, क्योंकि मरकज़ मसीह के बड़े कामों पर रोशनी डालने में मसरूफ़ है, यानी कि वो जो कामिल खादिम है जो खिदमत करने आया। लेकिन लुका की अंजील के इस बाब में हम वो खुतबा देखते हैं जिसे हम प्यारों का खुतबा भी कह सकते हैं। मसीह ने अपने प्यारों से तब भी जब वो भीड़ से घिरा हुआ था और वो लोगों का ऐसा हजूम था जो एक दूसरे को रौंदते थे, लेकिन मसीह ने उस भीड़ या हजूम से कलाम ना किया ताकि वो अपने शागिर्दों से बात कर सके जो उसके प्यारे हैं। यूहन्ना की अंजील में खूबसूरत खिताब है जिसे बालाखाना का खिताब भी कहते हैं, जो यूहन्ना 14, 15 और 16 में है। मेरे ख्याल में ये तीनों खुतबात यानी पहाड़ी वास, प्यारों से खिताब और फिर बालाखाना का खिताब, ये चारों हर एक अंजील को मुख्तलिफ जायका और एक मुनफरिद इनफरादियत बख्शते हैं। शुक्रिया भाई यूसुफ। पहली आयत से 12वीं आयत तक आपने कहा ये खबरदारी और हौसला अफजाई की बातें हैं। जी। मसीह अपने प्यारों से खिताब करेगा जो उसके अपने हैं, हालांकि वहां एक बड़ा हजूम था जो उसे घेरे हुए था। आप शुरुआत उससे करें जो खुदावंद ने पहले कहा, यानी हौसला अफजाई से पहले खबरदारी की बातों से। इसमें रियाकारी से खबरदार किया गया। एक इंसान रियाकार क्यों कर बनता है? खौफ की वजह से। खुदावंद उनकी हौसला अफजाई करता है और इस खिताब में 7 ऐसी बातें हैं जिनसे वो मना करता है। 3 बार खुदावंद ने कहा खौफ ना करो, 2 बार उसने कहा फिक्र मत करो, 1 बार कहा मत घबराओ, और आखिर में उसने कहा कि तलाश मत करो, फिक्र मत करो, मत घबराओ, तलाश मत करो। वो हमें यहाँ मनफी बातों से खबरदार करता है। उसने उन्हें रियाकारी से खबरदार किया। इस खबरदारी की वजाहत कैसे होती है? वो उनसे कहता है कि जो कुछ वो छुपाते हैं उसे आज या कल जाहिर किया जाएगा, लिहाजा लोगों से खौफ ना खाना। हम रियाकार क्यों बनते हैं? क्योंकि हम डर जाते हैं। क्योंकि पहले उसने कहा कुछ भी पोशीदा नहीं है जो जाहिर नहीं किया जाएगा। दूसरी बात, खौफ खाने की जरूरत नहीं। पर क्यों? क्योंकि बाप हमारी फिक्र करता है, वो तन्हा नहीं छोड़ता, और वो ऐसा बाप है जो चिड़ियों और कौवों की फिक्र करता है। वो ऐसा खुदा है जिसने हमारे सर के बाल भी गिन रखे हैं। और फिर वो ये भी कहता है कि अगर हम मसीह का इकरार चंद लोगों में करेंगे तो वो आसमानों और आसमानों के फरिश्ते हमारा उसके आगे इकरार करेंगे। और आखिर में वो कहता है कि मत भूलो कि जब तुमसे सवाल किया जाएगा तो पाकरू तुम्हारे साथ है और पाकरू तुम्हें खुद सिखाएगा कि तुम्हें क्या कहना है। सही।
9वीं आयत में लिखा है, मगर जो आदमियों के सामने मेरा इनकार करे, खुदा के फरिश्तों के सामने उसका इनकार किया जाएगा। और जो कोई इब्ने आदम के खिलाफ कोई बात कहे, उसको माफ किया जाएगा, मगर जो रूहुल कुद्स के हक में कुफर बके, उसको माफ ना किया जाएगा। लिहाजा पाक रूह के खिलाफ कुफर क्या है? देखें, पाकरू के खिलाफ कुफर को समझने के लिए हमें मत्ती के 12वें बाब पर जाना पड़ेगा। यहाँ इसकी वजाहत है, और यहाँ ये बताता है कि मसीह के कामों को बाल्ज़बूल्स, जो कि शैतान है, उसके साथ उसके कामों को मंसूब करना, ये पाकरू के खिलाफ कुफर है। यहाँ मसीह ने कहा, जो आदमियों के सामने उसका इनकार करेगा, फरिश्तों के सामने उसका किया जाएगा, और जो पाकरू के खिलाफ कुफर बकता है, उसे माफ ना किया जाएगा, ना इस जहान में, ना अगले जहान में। 13वीं आयत से 21वीं आयत में एक मशहूर तमसील है, जिसे बेवकूफ अमीर की तमसील कहते हैं। वो पसमंजर क्या है जिसके बाद मसीह ने ये तमसील कही? इस खिताब में जो वो प्यारों के साथ कर रहा है, उसकी गुफ्तगू जारी थी। खुदावंद अपने शागिर्दों से कलाम कर रहा था। एक ने उड़ते हुए कहा, और फिर भीड़ में से एक ने उससे कहा कि ए उस्ताद, मेरे भाई से कह के मिरास का मेरा हिस्सा मुझे दे। सो मसीह ने यहाँ पर अमीर बेवकूफ की तमसील कही। मैं यहाँ पर यह कहूँगा कि अगर हमने पिछली आयात में रयाकारी की खबरदारी सुनी, तो ये आयात 13 से लेकर 21 तक हमें बड़े वाज़े तौर पर यहाँ पर लालच से खबरदार करती है। उसने कहा, खबरदार, अपने आप को लालच से बचाओ, क्योंकि किसी की भी जिंदगी उसके माल की कसरत पर माकूफ नहीं है। खुदावंद ऐसी तमसील कहा करता था जो कि वाक़े की रोशनी में समझाई जा सके। मसलन जब गुनाहगार और महसूल लेने वाले उसके पास आए, उसने लूका 15 में एक तमसील कही, छोटे बेटे और बड़े बेटे की। यहाँ जब एक आदमी ने उससे कहा कि मेरे भाई से कह के जायदाद में से हिस्सा मुझे दे, ये जाहिर है कि वो एक नाइंसाफ शख्स था और दूसरे के साथ ज्यादती हुई थी। आपने बताया कि वो लालच के मुतल्लिक बोलने वाला था। ये शख्स जिसकी जमीन की पैदावार अच्छी हुई थी और फिर उसने सब चीजों को खुद के साथ ही मंसूब कर लिया कि मैं अपनी जान से कहूंगा, तो दूसरी तरफ कौन खड़ा है, कौन है जिससे ज्यादती हुई? देखिए, हम ये यकीन से नहीं कह सकते कि कौन सही है और किसके साथ ज्यादती हुई, क्योंकि उसका सवाल ये था कि मेरे भाई से ये कह के मेरी जायदाद का हिस्सा मुझे दे। दर हकीकत अगर बोलने वाला छोटा भाई था, तो यहूदी शरीयत के मुताबिक पैलौठे को दुगना हिस्सा मिलता था, उसे दुगना हिस्सा दिया जाए, जायदाद बराबर तकसीम हो। और ये भी वाज़े नहीं है कि उसके साथ ज्यादती हुई और वो इंसाफ का तलबगार था। लेकिन यहाँ पर खुदावंद ने कहा कि उनमें से कोई भी ना इंसाफी कर सकता है। मोहतात रहो और लालच से खुद को बचाओ। इन सब चीजों का क्या फायदा है जब आप अपनी जिंदगी के एक दिन के भी मालिक नहीं हैं? कल की बाबत घमंड न कर, तू नहीं जानता कल क्या होगा। और मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहूंगा कि बहुत से लोगों के पास बहुत कुछ है, लेकिन उनका लालच दिन ब दिन बढ़ता जाता है। और वो इंसान जो लालच करता है, वो कभी नहीं कहता कि बस बहुत सही। हुआ, मुझे और नहीं चाहिए। जैसे सब नदियां समंदर में गिरती हैं, लेकिन वो भर नहीं पाता। फिर जो आपने कहा उसके मुताबिक अमीर आदमी जो इस तमसील में ज़ेर बहस है, जी, वो शख्स है जो लालच करता और ना इंसाफ भी है, जिसके पास सब कुछ है, जिसका अमीर लालच करते और गलत इस्तेमाल करते हैं। मतलब कि अमीर के पास तो सब कुछ होता है। दरअसल ये अमीर आदमी इंसानी मियार के मुताबिक बाइज्जत शख्स है। क्यों? सबसे पहले वो अमीर है, दूसरी बात उसकी जमीनी पैदावार अच्छी हुई है, सो वो अपनी विरासत की दौलत में अमीर है। और बहुत सारे लोग अपनी विरासत को जाया कर देते हैं। और जहां तक इस शख्स का सवाल है, इसके पास विरासत ही नहीं है। ये मेहनती शख्स है, वो दिन को काम करता है, रात को मंसूबा बनाता है। वाज़ेह है कि वो काम करता है। और मैं बिस्तर पर होते हुए भी अपनी जान से कहूं, ऐ मेरी जान, अपने खतों को गिराकर बड़ा बन वो तब भी मंसूबा बांधता है जब वो बिस्तर में हो। और अफसोस ये है कि वो एक दिन जीने की भी जमानत नहीं रखता। लेकिन खुदा ने उससे कहा, ऐ नादान, इसी रात तेरी जान तुझसे तलब कर ली जाएगी, और जो कुछ तूने तैयार किया है वो किसका होगा? और मसीह ने कहा, ऐसा ही वो शख्स है जो अपने लिए खजाना जमा करता है, लेकिन वो खुदा के नजदीक दौलतमंद नहीं। उस अमीर आदमी ने सोचा जो उसके पास है वो उसका मालिक है। दरअसल जी। वो उसका नहीं था, वो सही। खुदा का था। क्या हम ये कह सकते हैं वो खुदा के साथ मुखलिस नहीं था? उसने उन चीजों का लालच किया जो खुदा की थी और खुद से मंसूब किया। ये उस तमसील का फलसफा है जो खुदा ने कही ताकि लालच के खिलाफ खबरदार करे। और मैं अपनी जान से कहूंगा कि ऐ जान, तेरे पास बहुत बरसों के लिए बहुत सा माल है, खा पी खुश रह। ऐसा नहीं होता। मतलब इसकी जमानत कौन दे सकता है कि वो बहुत सालों तक जिएगा? क्योंकि आज रात सूरज उगने से
पहले तुझसे तेरी जान को ले लिया जाएगा। शुक्रिया। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। हमने देखा कि खुदावंद ने कहा खौफ मत खाओ और फिक्र मत करो, लेकिन इंसानी तौर पर हम घबराते हैं और फिक्रमंद हो जाते हैं। लिहाजा अमली तौर पर हम इन बातों पर गालिब कैसे आ सकते हैं? जी भाई। इन अगली आयत के साथ जो कि 22वीं आयत से शुरू हो रही हैं, हम तीसरी खबरदारी को यहाँ पर पढ़ेंगे। पहले यहाँ रियाकारी के खिलाफ खबरदारी थी, फिर लालच के, फिर फिक्र के खिलाफ खबरदारी थी। यहाँ सवाल यह है कि एक शख्स फिक्र से रिहाई कैसे पा सकता है? दरअसल मसीह हमारी यहाँ मदद करता है कि हम फिक्र से आजाद हो सकें। अगर मैं जान लूं कि कोई बहुत बड़ी हस्ती है जो बाइख्तियार और ताकतवर है और वो मेरे हर एक मसले की फिक्र करता है, तो मुझे यहाँ पर तसल्ली हो जाएगी। मगर क्यों? क्योंकि वो शख्स जो ताकतवर है वो तमाम चीजों पर इख्तियार रखता है और उसने पहले ही मुझे ये कह रखा है कि मैं फिक्र ना करूं, क्योंकि वो मेरी फिक्र खुद ही करता है। क्या कोई ऐसी हस्ती है जो मेरे मामलात की फिक्र करती है? जी हाँ। वो हस्ती कौन है? और मसीह यहाँ कहता है कि कौवों पर गौर करो कि ना बोते हैं, काटते और ना ही उनका खाता होता है और ना कोठी, लेकिन फिर भी खुदा उन्हें खिलाता है। अगर तुम्हारा बाप कौवों की फिक्र करता है तो वो कौवों का बाप नहीं बल्कि तुम्हारा बाप है। सही। सो अगर हमारा बाप उन कौवों की फिक्र करता है जिनकी कदर बहुत कम है, जो नापाक हैं, तो वो हमारी फिक्र क्यों ना करेगा? फिर वो कहता है, सोसन के दरख्तों पर गौर करो, सुलेमान भी बावजूद अपनी सारी शान और शौकत के उनमें से किसी की मानिंद ना था। सो हम हरगिज फिक्र ना करें, ना ही परेशान हों, क्योंकि कोई है जो हमारी फिक्र करता है। और लिखा है कि अपनी सब फिक्रें उस पर डाल दो क्योंकि उसे तुम्हारी फिक्र है। सही, शुक्रिया। लिहाजा खुदावंद ने 3 खुतबात में 3 बातों के खिलाफ खबरदार किया। रियाकारी के खिलाफ, लालच और फिक्र के खिलाफ खबरदारी। उन्हें फिक्र नहीं करनी चाहिए। खुदावंद ने उन्हें वो वजह बताई कि खातिर जमा रखें। जी। 35वीं आयत से 40वीं आयत तक हम चौकस नौकरों की तमसील को देखते हैं। सही। मैं इस तमसील को पढ़ना चाहूंगा, फिर मैं इस पर बात करूंगा। जरूर। तुम्हारी कमरे बंदी रहें और तुम्हारे चिराग जलते रहें, और तुम उन आदमियों की मानंद बनो जो अपने मालिक की रात देखते हैं कि वो शादी में से कब लौटेगा, ताकि जब वो आकर दरवाजा खटखटाए तो फौरन उसके वास्ते खोल दें। मुबारक हैं वो नौकर जिनका मालिक आकर उन्हें जागता पाए। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो कमर बांध कर उन्हें खाना खाने को बिठाएगा और पास आकर उनकी खिदमत करेगा। और अगर वो रात के दूसरे पहर में या तीसरे पहर में आकर उनको ऐसे हाल में पाए तो वो नौकर मुबारक हैं। लेकिन ये जान रखो कि अगर घर के मालिक को मालूम होता कि चोर किस घड़ी आएगा तो वो जागता रहता और अपने घर में नकब लगने ना देता। तुम भी तैयार रहो, क्योंकि जिस घड़ी तुमको गुमान भी ना होगा इब्ने आदम आ जाएगा। भाई, आप इस तमसील पर क्या कहेंगे? यहाँ छोटी खबरदारी है जो गफलत के खिलाफ है। हमने 4 किस्म की खबरदारियों को देखा। रियाकारी की खबरदारी, लालच की खबरदारी, फिक्र की खबरदारी और गफलत की खबरदारी। वो हमें सोने से खबरदार करता है कि मालिक घर पर नहीं है, लेकिन वो वापस लौटकर आएगा। लेकिन वो कब लौटेगा? पहले पहर या फिर दूसरे पहर या तीसरे पहर? वो कहना चाहता है कि हमें पहले मालूम होता कि वो चौथे पहर लौटेगा तो मौका होता कि हम उसके आने से पहले सो लें, लेकिन नहीं, क्योंकि मालिक दूसरे या तीसरे पहर किसी भी वक्त आने वाला है। और दूसरा पहर रात 9 बजे से लेकर सुबह के 3 बजे तक खत्म होता है। सो मालिक 3 बजे से लेकर 9 बजे के दरमियान किसी भी वक्त आ सकता है। आप सो नहीं सकते। मुबारक है वो नौकर जिनका मालिक आकर उन्हें जागता हुआ पाए, ताकि जब वो आकर दरवाजा खटखटाए तो वो फौरन उसके वास्ते खोल दें। यहाँ मैं ऐसे नौकरों को देखता हूँ जिनके दिल उनके मालिक के साथ लगे हैं, और वो मालिक जिसका दिल नौकरों के साथ लगा है। कितनी खूबसूरत बात है। उनको इंतजार है कि जब मालिक दस्तक दे तो वो खोल सकें। वो कहता है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, वो कमर को बांध कर उन्हें खाना खाने को
बिठाएगा اور ان کی خدمت کرے گا۔ لیکن ہم نے ایسا مالک کبھی نہ دیکھا اور نہ ہی سنا ہے جو خدمت کرے، لیکن ہم نے مسیح کو دیکھا ہے جب وہ زمین پر ہی تھا تو اس نے اپنے سارے شاگردوں کی خدمت کی اور اس نے وعدہ کیا کہ وہ آسمان پر ہماری خدمت کرے گا۔ ان کے لیے ہمیشہ انعام ہے جو جاگتے ہیں۔ جی شکریہ بھائی یوسف۔ 41ویں آیت سے 48ویں آیت جو کہ ایک دیانتدار دروغہ کے متعلق ہے، جی میں چند آیات پڑھنا چاہوں گا پھر آپ سے سوال پوچھوں گا۔ ضرور۔ لکھا ہے، پطرس نے کہا، اے خداوند تو یہ تمثیل ہم ہی سے کہتا ہے یا سب سے؟ خداوند نے کہا، کون ہے وہ دیانتدار اور عقلمند دروغہ جس کا مالک اسے اپنے نوکر چاکروں پر مقرر کرے کہ ہر ایک کی خوراک وقت پر بانٹ دیا کرے؟ مبارک ہے وہ نوکر جس کا مالک آ کر اسے ایسا ہی کرتے پائے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اسے اپنے سارے مال پر مختار کر دے گا۔ لیکن اگر وہ نوکر اپنے دل میں یہ کہہ کر کہ میرے مالک کے آنے میں دیر ہے، غلاموں اور لونڈیوں کو مارنا اور کھا پی کر متوالا ہونا شروع کرے، تو اس نوکر کا مالک ایسے دن کہ وہ اس کی راہ نہ دیکھتا ہو اور ایسی گھڑی کہ وہ نہ جانتا ہو آ موجود ہوگا اور خوب کوڑے لگا کر اسے بے ایمانوں میں شامل کرے گا۔ اور وہ نوکر جس نے اپنے مالک کی مرضی جان لی اور تیاری نہ کی، نہ اس کی مرضی کے موافق عمل کیا، بہت مار کھائے گا۔ مگر جس نے نہ جان کر مار کھانے کے کام کیے، وہ تھوڑی مار کھائے گا۔ اور جسے بہت دیا گیا اس سے بہت طلب کیا جائے گا، اور جسے بہت سونپا گیا اس سے زیادہ طلب کریں گے۔ ہمیں اس تمثیل پر بات کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کیا کہیں گے؟ سستی کے خلاف خبرداری۔ ہم نے اب تک 5 خبرداریوں کو دیکھا اور پڑھا۔ ریاکاری کے خلاف، لالچ کے خلاف، فکر کے، غفلت کے خلاف اور سستی کے خلاف خبرداری کو۔ یہاں کلام ہمیں یہ نہیں کہتا کہ مالک آ کر ان کو جاگتا پائے گا، بلکہ مبارک وہ نوکر ہے جسے ایسا ہی مالک کرتے آ کر ایسا ہی کرتے پائے۔ کیا ہم خدا کے جلال کے لیے کام کرتے ہیں؟ کیونکہ مبارک ہے وہ نوکر جسے اس کا مالک آ کر ایسا ہی کرتے پائے گا۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اسے اپنی سب چیزوں کا مختار بنائے گا، اور یہی وہ غالب آنے والا ہے۔ لکھا ہے جو غالب آئے گا وہی ان چیزوں کا وارث ہوگا، کیونکہ یہاں سب کچھ کا مالک مسیح ہے اور اسی کو سب چیزوں کا وارث ٹھہرا دیا گیا ہے۔ اور جو کوئی بھی مسیح کی خدمت کرتا ہے وہ اسے سب چیزوں کا مالک بنا دے گا اور وہ اسے اپنی سب چیزوں کا مختار بنائے گا۔ اور یہ بہت زبردست انعام ہے۔ اور اس کے برعکس ایک اور نوکر ہے جو کچھ نہیں کرتا اور مارتا اور پیٹتا ہے، اور جو کہتا ہے کہ میرے مالک کے آنے میں دیر ہے، اور غلاموں اور لونڈیوں کو مارنا شروع کر دیتا ہے۔ لیکن جب مالک آئے گا تو وہ سب کچھ دیکھے گا اور کوڑے لگا کر اسے بے ایمانوں میں شامل کر دے گا۔ لہٰذا یہ ایک نصیحت ہے، ہم خدا کی خدمت کریں اور اس کے جلال کے لیے کام کریں۔ بالکل۔ شکریہ۔ یہاں ہم ایک وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ آیت 51 میں لکھا ہے، کیا تم گمان کرتے ہو کہ میں زمین پر صلح کرانے آیا ہوں؟ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ نہیں، بلکہ جدائی کرانے۔ ہم جانتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کا پیغام سلامتی، محبت اور مہربانی تھا، تو پھر وہ دنیا میں جدائی کیسے ڈال سکتا ہے؟ جی بھائی۔ میں مسیح کے آنے کی وجہ اور اس کے آنے کے نتیجے کے درمیان ایک فرق بتانا چاہوں گا کہ مسیح کیوں آیا، اس کے آنے کی وجہ کیا تھی، اور اس کے لیے فرشتوں نے یہ کہا کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو اور زمین پر آدمیوں میں صلح۔ وہ انسانوں کے لیے سلامتی کو لایا، غریبوں اور کچلے ہوئوں کے لیے بھی وہ سلامتی کو لایا تھا۔ شروعات ہی سے پیدائش کے 4 باب میں جب ایک بھائی اپنے بھائی کے خلاف اٹھا اور اسے قتل کیا، صحیح۔ وہ سلامتی اس شرط پر عطا کرتا ہے کہ انسان فوراً اسے قبول کرے۔ لیکن اگر ایک شخص یہ فیصلہ کر لے کہ وہ مسیح کو قبول نہیں کرے گا، تو جب ہم لوکا کے 19ویں باب پر جاتے ہیں تو ہمیں وہاں کچھ عجیب سی گفتگو نظر آتی ہے جو عجیب لگتی ہے۔ لکھا ہے زمین پر صلح، اور لوکا 19 میں لکھا ہے آسمان پر صلح اور عالم بالا میں جلال۔ لیکن آسمان پر تو ہمیشہ ہی صلح تھی، گویا مسیح آسمان سے دستبردار ہوا اور وہ آسمان سے زمین پر سلامتی کو لایا،
اور زمین نے اسے رد کر دیا۔ کیا۔ افسوس کہ زمین نے اسے رد کیا، جیسے دانیل کے 9 باب میں لکھا ہے، اور 62ویں ہفتے کے بعد وہ ممسوک قتل کیا جائے گا اور اس کا کچھ نہ رہے گا، اور آخر تک لڑائی رہے گی، بربادی مقرر ہو چکی۔ جب تک یسوع نے سلامتی پیش کی، جب تک یسوع یروشلم کے لیے روتا رہا، اور کاش کہ تو اپنے اسی دل سے سلامتی کی باتیں جاننا، لیکن اب وہ تیری آنکھوں سے چھپ گئی ہیں، کیونکہ تم نے سلامتی کے بادشاہ اور امن کے شہزادے کو رد کیا ہے، اس لیے اب زمین پر کوئی سلامتی نہیں ہے۔ اور مسیح واضح کرتا ہے، کیونکہ اب سے گھر کے 5 آدمی مخالفت رکھیں گے۔ کیسی مخالفت؟ 1 یا 2، یا پھر 2 یا پھر 3، اور کون دوسروں کے خلاف ہے؟ اور اگر ایسا کچھ ہوتا ہے تو خاندان کے کچھ افراد مسیح کو قبول کر لیتے ہیں جبکہ دوسرے اس کا انکار کر دیتے ہیں، تو کیا ایماندار غیر ایماندار سے زبردستی کرے گا کہ وہ اس کی طرح ہی ایمان رکھے؟ تو کیا وہ تلوار کے زور پر ایسا کرے گا؟ سچائی اس کے برعکس ہے۔ غیر ایماندار وہ ہیں جو ان کے خلاف اٹھیں گے جنہوں نے مسیح کو قبول کیا، اور میرا خیال ہے کہ زبور 120 میں یہ واضح ہے، جیسے کہ لکھا ہے، مجھ پر افسوس کہ میں مسک میں بسا ہوا ہوں اور کیدار کے خیموں میں رہتا ہوں، صلح کے دشمنوں کے ساتھ رہتے ہوئے مجھے بڑی مدت ہو گئی۔ میں تو صلح دوست ہوں، پر جب بولتا ہوں تو وہ جنگ پر آمادہ ہوتے ہیں، چونکہ ایماندار مسیح کے پیچھے چلنے والے ہیں جو امن کا شہزادہ ہے، اور ہمیشہ کی طرح مسیح کی طرف سے ایک فضل صلح ہے، دوست۔ کیونکہ وہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے۔ جس گھڑی میں خدا سے پیدا ہوا، دشمنی مٹ گئی، اپنے دشمنوں سے محبت رکھو۔ لیکن ان دوسرے لوگوں کا ہم کیا کریں؟ کیا وہ ہم سب کو تنگ نہیں کریں گے؟ افسوس کہ ہم آج یہی دیکھتے ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے گھرانے سمیت مسیح کو رد کیا، لیکن جب گھرانے کا ایک شخص مسیح کو جلال دیتا ہے تو اسی گھرانے کے لوگ اس کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں، اور دشمنی ظاہر ہوتی ہے، اور قتل اور موت کی حد ثابت ہوتی ہے۔ شکریہ بھائی یوسف۔ آخری آیات ہیں، آیت نمبر 54 سے باب کے آخر تک، زمانوں کے امتیاز کے متعلق ہیں۔ یہاں پر کچھ یوں مرقوم ہے، پھر اس نے لوگوں سے بھی کہا کہ جب بادل کو پچھم سے اٹھتے دیکھتے ہو تو فوراً کہتے ہو کہ مینہ برسے گا، اور ایسا ہی ہوتا ہے۔ اور جب تم معلوم کرتے ہو دکھنا چل رہی ہے تو کہتے ہو کہ لو چلے گی، اور ایسا ہی ہوتا ہے۔ اے ریاکارو، زمین اور آسمان کی صورت میں تو امتیاز کرنا تمہیں آتا ہے، لیکن اس زمانے کی بابت امتیاز کرنا کیوں نہیں آتا؟ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس پر بتائیں کہ زمانوں میں امتیاز کیسے کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، مسیح نے یہاں 2 باتوں پر روشنی ڈالی ہے جو ہمیں زمانوں کا امتیاز کرنے میں مدد کر سکتی ہے۔ دراصل دونوں باتیں، خاص طور پر پہلی بات بہت ہی زبردست بات ہے۔ پہلی بات کیا ہے؟ جب تم معلوم کرتے ہو کہ دھکنا چل رہی ہے تو تم کہتے ہو کہ لو چل رہی ہے۔ اور اس سے پہلے اس نے لوگوں سے کہا کہ جب تم بادل کو پچھم سے اٹھتا دیکھتے ہو تو فوراً کہتے ہو کہ مینہ ضرور برسے گا۔ دراصل جو وہ کہتے ہیں وہ ہوتا ہے، اور ہمارے دور میں بھی جب موسم کا حال بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ کل گرمی ہوگی تو گرمی ہوتی ہے، یا پھر کل بارش ہوگی تو ایسا ہی ہوتا ہے۔ انسان امتیاز کر سکتا ہے تو وہ ان باتوں میں امتیاز کیوں نہیں کرتے جو یہ جانتے ہیں کہ یہ بہت اہم ہے کہ بارش ہوگی یا نہیں ہوگی؟ یہ جاننا بہت اچھا ہے۔ مطلب تب ہم اپنی چھتری اپنے ساتھ رکھتے ہیں، یا پھر کل گرمی ہوگی تو ہم ہلکے ہلکے کپڑے پہنتے ہیں۔ یہ اچھی بات ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ اچھی باتیں ہیں جن کا ان سے کوئی مقابلہ نہیں، جیسے کہ یہ جاننا کہ مسیح آنے والا ہے اور اسے اپنا بادشاہ تسلیم کرنا۔ آج بھی کہا جاتا ہے کہ مسیح 2000 سال پہلے آیا تھا اور وہ پھر آئے گا۔ دراصل اس کی آمد ثانی بارش یا گرمی کی مانند نہیں ہوگی، بلکہ وہ بہت زیادہ سنجیدہ ہوگی۔ انسان امتیاز کر سکتا ہے، لیکن سب سے اہم زمانے میں امتیاز نہیں کرتا۔ نہ صرف یہ بلکہ وہ آیت جس کا حوالہ آپ نے دیا، آیت 57، اور تم اپنے ہی فیصلے کیوں نہیں کر اپنے آپ لیتے؟ کا۔ کیا واجب ہے اپنے کا؟ یہاں پر یہ مطلب ہے کہ کچھ باتیں تو باہر سے ظاہر ہوتی ہیں، لیکن ایک اندر کی آواز ہوتی ہے جو ہم کلام ہوتی ہے، اور مسیح کے دنوں میں ایک آواز تھی جس نے انہیں بتایا کہ یہ شخص وہ مسیح بادشاہ ہے جس کا انتظار وہ بڑی دیر سے کر رہے تھے۔ ایک آواز ہے جو بتاتی ہے کہ مسیح آنے والا ہے اور انسان اپنے باہر کے ظاہری پن کو ترک کر دے۔ اور کیا ایسے ثبوت ہیں جو اس کے آنے کے بارے میں واضح طور پر ہمیں بتاتے ہیں؟ بہت سارے ہیں۔ کیا کوئی ایسی آواز ہے جو بتائے کہ خداوند نزدیک ہے؟
لیکن انسان میں اس کی غفلت ہمیشہ رہتی ہے، یہی بربادی کا سبب ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ قسط کے اختتام پر آپ ہمیں ایک آخری مشورہ دیں۔ ہم جانتے ہیں کہ لوکا واقعات کی ترتیب سے ادبی طور پر لکھتا ہے۔ جی، یہ الفاظ جن کا آغاز 58ویں آیت سے ہو رہا ہے اور اختتام باب پر، ان کا اس گفتگو سے کیا تعلق ہے؟ جو زمین کے مناظر اور ان کے زمانوں کے امتیاز کرنے کے قابل نہ ہونے کے حوالے سے ہے۔ 58ویں آیت میں وہ کہتا ہے، جب تو اپنے مدعی کے ساتھ حاکم کے پاس جا رہا ہے تو راہ میں کوشش کر کے اس سے چھوٹ جائے، ایسا نہ ہو کہ تجھ کو منصف کے پاس کھینچ لے جائے اور منصف تجھ کو سپاہی کے حوالے کر دے اور سپاہی تجھے قید میں ڈالے۔ میں تجھ سے کہتا ہوں کہ جب تک تو دمڑی دمڑی ادا نہ کر دے وہاں سے ہرگز نہ چھوٹے گا۔ ایک عام قاری اس تعلق کو دیکھنے سے قاصر ہے جو اس گفتگو میں مدعی، دروغہ اور قاضی کے بیچ اور پچھلی گفتگو کے بیچ ہے۔ کیا ان کا کوئی تعلق ہے؟ یقیناً خداوند ان سے زمانوں کا امتیاز کرنے کو کہتا تھا۔ زمانہ کیا تھا؟ مسیح آ چکا تھا، اور وہ اسی لیے آیا کہ زمین پر صلح کروائے، اور کن کے درمیان؟ اسرائیل اور خدا کے، اور جس کے ساتھ ان کی دشمنی ہو گئی تھی، جنہوں نے اس کے قانون کو توڑا تھا۔ صحیح۔ وہ ان کا دشمن تھا۔ یہ تباہ کن ہے، اور میرا ماننا ہے کہ وہ بابل کی اسیری میں ذلیل کیے گئے اس ظالم رومی حکمران تبریاس کے ہاتھوں اور پینتوس اور پلاطس کے ہاتھوں۔ ان سب نے ان پر حکمرانی کی اور انہیں ذلیل کیا۔ جان رکھو کہ میں آسمان سے صلح کروانے کو اترا ہوں، اور تمہیں عقل مندی سے کام لینا ہے اور اس آخری موقع کو گنوانا نہیں۔ جبکہ میں یہاں صلح کروانے آیا ہوں، خدا نے مسیح میں ہو کر دنیا کا اپنے ساتھ میل ملاپ کر لیا اور ان کی تقصیروں کو ان کے ذمہ نہ لگایا۔ لیکن اگر تم اس سے غافل رہو گے جو تمہارے ساتھ صلح کروانے آیا ہے تو ناکام رہو گے۔ اور میرا خیال ہے کہ یہی پیغام آج ہمارے لیے بھی ہے۔ مسیح ہمیں ایک موقع دے رہا ہے، اور شاید یہ آخری موقع ہو، اور آپ یہ جان لیں کہ وہی خداوند ہے، اور وہ آپ کے لیے اپنی باہیں پھیلائے ہوئے ہے، کیونکہ وہ آپ سے پیار کرتا اور آپ کو گلے لگانا چاہتا ہے۔ شکریہ بھائی یوسف۔ ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آئیے مہمانوں سے رائے جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ مسیح کے آنے کا ایک مقصد ہے اور اس کا ایک نتیجہ بھی ہے۔ مقصد لوگوں کو آرام دینا تھا، اس شرط پہ کہ وہ قبول کریں، لیکن اس کا نتیجہ یہ تھا کہ کچھ نے قبول کیا جبکہ باقیوں نے انکار کیا، لہٰذا ایک تقسیم ظاہر ہوئی۔ ہم نے پاک روح کے خلاف بولنے کے گناہ کے حوالے سے بھی سیکھا، ایک ایسا گناہ جس کی معافی نہیں ہے۔ متی 12 میں ہم نے جانا کہ انہوں نے مسیح کے کاموں کو ابلیس سے منسوب کر دیا۔ جب مجھے پتہ لگا کہ کوئی ایسا ہے جو بڑا ہے اور بااختیار ہے اور وہ میری فکر کرتا ہے، تو یقیناً میں فکر نہیں کرتا۔ خدا باپ سے بڑا کوئی بھی نہیں جو کووں کی فکر کرتا ہے اور سوسن کی۔ ہم یہ سیکھتے ہیں کہ اپنی فکریں اس پر ڈال دیں۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ خدا کا آپ بھی کو برکت شکریہ۔ دے۔ عزیز ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ خبردار ہو گئے ہیں، کیونکہ مسیح نے اپنے شاگردوں کو بھی خبردار کیا۔ اس نے انہیں ریاکاری کے خلاف خبردار کیا، انہیں لالچ، ہرس اور فکر مند ہونے کے خلاف خبردار کیا، انہیں غفلت میں رہنے کے خلاف خبردار کیا اور سستی کے خلاف۔ لیکن آخری بات آپ کے لیے یہ ہے کہ آئیں اور خدا کے ساتھ صلح کریں، مسیح کو قبول کریں جو آرام دینے کو آیا۔ اگر آپ مسیح کو قبول کریں گے تو آرام پائیں گے۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔